अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान एंड गुड मॉर्निंग पाकिस्तान। कैसे हैं आप लोग? और हमेशा की तरह देती हूँ दुआ, खुश रहें, आबाद रहें, अपनों के साथ रहें, एक दूसरे का ख्याल रखें और ख़ास तौर पे अपने वालिदैन का, जो अल्लाह पाक का बहुत ही कीमती तोहफ़ा है। इस दुआ के साथ मैं अपने मॉर्निंग शो गुड मॉर्निंग विद सभी का आगाज़ करती हूँ। अच्छा, आज हम ज़रा बड़ा ही इम्पोर्टेंट आज हमारा जो सेगमेंट है, लेकिन उससे पहले मैं एक छोटा-सा, ज़्यादा टाइम नहीं लूँगी और मैं क्विकली आपसे एक छोटा-सा मैसेज शेयर करना चाहती हूँ। लोग आपके हारने का इंतज़ार कर रहे हैं। लोग आप पर हँसने का इंतज़ार करें। याद रखिएगा, लोग नाकाम लोगों से जलते नहीं हैं, बल्कि लोग कामयाब लोगों से जलते हैं। आपने कभी नोट किया होगा कि कोई मैं किसी छोटी नहीं बड़ी हस्ती की बात करती हूँ। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम, आप यकीन करें, उनको सूली पे चढ़ा दिया था। उनके हाथों पे मेखें ठुकवा दी थी। क्या? किस लिए? इक़्तिदार के लिए? ना, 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 ना। क्योंकि वो बहुत ज़्यादा इल्म जानते थे, वो उनसे ज़्यादा बालातर थे, उनके अंदर कैपेबिलिटी ज़्यादा थी। वजह ये थी, ईसा अलैहिस्सलाम को इक़्तिदार हुक्मरानी का क्यों? वो हस्ती अल्लाह पाक ने इतनी बड़ी बनाई थी, उनको ज़रूरत ही नहीं थी कि मेरे आगे झुको या मेरी बात वो मतलब मेरा एहतराम करो, बहुत सी चीज़ें हैं। उनको अपने इक़्तिदार का, हुक्मरानी का नहीं था, बल्कि लोग उनसे पता क्यों जलते थे? वो तो बहुत आजिज़ से, जैसे उनके ना कपड़ों में, किसी चीज़ में, ना घर, उनको इन चीज़ों का कोई शोबदेबाज़ी नहीं थी। हाँ, अल्लाह पाक ने उनको ये सलाहियतें दी थी कि वो लोग उनका मुकाबला नहीं कर सके। उनका इल्म इतना ज़्यादा था, तो फिर उन्होंने उनको गिराने की बड़ी कोशिश। याद रखिएगा कि जब बहुत ज़्यादा जहाँ बहुत ज़्यादा ऐसे लोग हों, यानी ऐसा शहर हो या कोई भी जगह हो, वहाँ कभी एक एक आंख से काना बंदा चला जाए ना, वो कहते हैं, तो वो वहाँ का बादशाह समझता है। वो हिसाब है कि फिर बहुत सारी मसले मसाइल बढ़ जाते हैं। तो मैं एक बात कहना चाहूँगी कि ज़िंदगी में याद रखिएगा कि आप अपनी कामयाबी, अपने मकाम को ज़रूर देख लिया करें कि आपके अंदर क्या कैपेबिलिटी है, आप क्या कर सकते हैं। ना सिर्फ इस काम पर अपना सारी सलाहियतें ज़ाया कर दें, जिससे आपकी वजह से बहुत सारे लोगों को तकलीफ़ हो। ये मैं कभी नहीं कहूँगी कि ये हमारे माँ-बाप की तरबियत है। मैं इस बात पर अटक जाऊँगी कि माँ-बाप कभी भी अपनी औलाद को गलत तरबियत नहीं देते। जब अल्लाह पाक ने कहा कि माँ-बाप के आगे उफ ना करे, तो मेरी क्या मजाल के मैं कहूँ कि माँ बाप ऐसे हैं, मैं क्यों गुनाहगार हूँ। लेकिन याद रखिएगा, इर्द गिर्द का माहौल आपके किरदार को क्रिएट करता है, बनाता है। तो आप देखें, आप किन लोगों में उठते बैठते हैं, आप किन लोगों की आदात और अतवार अपने अंदर डालते हैं, और उससे आपकी पर्सनैलिटी क्या बनती है। याद रखिएगा, कहते हैं मैं वहाँ खड़ा हो जाऊँ कि लाइन वहीं से बन जाए। तो ज़िंदगी में याद रखिएगा, अपने आप को प्रेज़ेंट करने के लिए, कहते हैं अल्लाह पाक कहते हैं कि तू किसी की एक बात पे पर्दा डाल, मैं तेरी 100 बातों पे पर्दा डाल दूँगा। तो ज़िंदगी में याद रखिएगा, कुछ लफ्ज़ अदा करने से पहले बाख़ुदा मैं कहती हूँ, मेरी उस नमाज़ का क्या फ़ायदा, उन हाथों का क्या फ़ायदा जो मैं हर वक़्त कहूँ कि अल्लाह मुझे माफ़ कर, इस्तग़फ़ार पढ़ने का क्या फ़ायदा, जब हम किसी के लिए अगर अच्छाई का सबब ना बने तो उसकी तकलीफ का सबब भी ना बने। लेकिन हम अपने इर्द गिर्द के माहौल से कुछ ऐसी बातें सीख लेते हैं और उस मकाम तक पहुंच जाते हैं, जो चाहे कितनी भी कहते हैं कोई ऊंचाई पे से गिर जाए वो फिर उठ जाएगा, लेकिन जो नज़रों से गिर जाए वो कभी नहीं उठता। और याद रखिएगा, आप अपनी औलाद के लिए हीरो हैं, आप अपनी औलाद के लिए एक मैसेज है। तो याद रखिएगा, उस मकाम तक मत पहुँचे कि आपकी औलाद तक ये बात पहुँचे कि हमारे वालिदैन ऐसे हैं। ये बहुत, बहुत आपकी ज़िंदगी में अहमियत कहाँ मिले। आप ऐसे वालिदैन बने, ऐसा किरदार प्रेज़ेंट करें कि आपके बच्चे आप पर फ़ख्र करें। तो इसीलिए मैं कभी भी, आप भी माँ-बाप हैं, मुझे पता है,
بہت سے ایسے لوگ ہیں جن کی ابھی شادیاں ہوئی ہوں گی, ان کے بچے بھی ہوں گے, آپ بھی ماں باپ ہیں, جب اس پروسیجر سے گزریں گے تو آپ کو بھی اپنی اولاد پر فخر ہونا چاہیے. جب آپ خود اپنے آپ کو ایسا پریزنٹ کریں گے تو آپ کی اولاد بھی آپ کو پریزنٹ کرے گی. لیٹس سی, آگے چلتے ہیں. بچوں کی میں بات کروں ناظرین, تو بچوں کو اپنی بہت زیادہ حفاظت میں رکھیں اور بچوں کا بہت خیال رکھیں. خاص طور پہ بچے وہ جو گلیوں میں کھیل رہے ہوتے ہیں, کچھ لینے چلے جاتے ہیں, معصوم ہوتے ہیں بہت زیادہ, اور بچیوں کا بہت زیادہ, دیکھیں اولاد تو اولاد ہوتی, چاہے بیٹا ہو یا بیٹی, بیٹیوں کا بھی بہت زیادہ خیال رکھیں. ہمارے ملک میں ایک مافیا ہے, جیسے ہم کہتے ہیں یار یہ پانی کے ٹینکر کے مافیا, سوری معذرت, جنریٹر کے مافیا, بجلی جائے گی تو جنریٹر بکیں گے, سلنڈر کے مافیا, تو بہت سارے مافیا. تو ہمارے ملک میں بھتہ مافیا, بائک کی کھڑی ہونی ہے تو اس کا مافیا, کوئی 30 لے لیتا ہے, کوئی 10 لے لیتا ہے, اور کوئی زیادہ تمنگر گیری تو وہ فری میں کھڑی کر لے گا گاڑی, کچھ 50 روپے, کوئی بھی کوئی ریٹ ویسا نہیں ہو, نہ پتہ ہے کہ نالج ہے, تو جس کا جتنا چاہے ہاتھ صاف کر لے. تو بچوں کے بارے میں بڑی حیران ہوں کہ بچوں کو کیا ہمارے دوسرے کنٹری میں بھیجا جاتا ہے. مطلب گداگر بہت زیادہ ہو گئے ہیں, بچوں کا جو ہے اغوا بہت ہوتے ہیں. بچہ بھی پیدا ہوتا ہے اس کو بھی اغوا کر لی, یہ بھی ایک مافیا ہے, ڈاکٹرز کا, نرسنگ کا, یا نیچے والی لیبر کا. تو یہ ساری چیزیں آپ اگر پورا ایوریج لیں پورے پاکستان کا, پھر شہروں کا جیسے کراچی یا ڈفرینٹ, تو ہر جگہ پہ پتہ چلتا ہے کہ یہاں کے کرائم ریٹ جو ہے, اس وقت ہم بچوں کی بات کریں نا, بچوں کی اغوا کی جو سلسلہ چل رہا ہے چھوٹے بچوں کا, یا 4 سال کا, 5 سال کا نیو بورن بیبی, یا جو بھی آگے 8 سال 10 سال. اور میں یقین کریں, میں ایز اے جب ٹیچر تھی, یہ بہت پرانی بات ہے, 15 سال 10 سال, آپ یقین کریں ایک لڑکی نے کہا میرا بھائی جو ہے وہ 16 سال کا تھا یا 10 سال کا, اغوا ہوا, میری ماں ابھی تک رات تکتی ہے, اور اس کو اغوا کیا. انہوں نے بولا میرے بھائی کو اغوا ہوا ہے, بھی 15 سال ہو گئے, میری ماں ابھی تک جو ہے وقت سے پہلے بوڑھی ہوگی, ابھی تک رات تکتی کہ میرا بیٹا آئے گا. پتہ نہیں وہ کہاں چلا گیا, مجھے نہیں معلوم, کسی نے کڈنیپ کیا, ان کو یہ بھی نہیں معلوم. تو یہ کون سے لوگ ہیں جو بچوں کو اغوا کرتے ہیں, اور بچوں کی بیسکلی ہمارے گورنمنٹ کا کیا پروٹیکشن ہے؟ لیٹس سی, میرے ساتھ یہاں پر ایڈوکیٹ جی ہاں زینب بلوچ یہاں تشریف رکھتی ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیسی ہیں زینب؟ میں بالکل ٹھیک ہوں. اچھا جی زینب, آج تم نے ایسا میرے ذہن میں کلک ضرور کر رہا تھا, لیکن اتنا سیریسلی میرے اس طرف دھیان ہی نہیں گیا, کیونکہ آپ کے پاس تو اس طرح کی جو ہیں وہ آتے رہتے ہیں سبجیکٹس وغیرہ جو ہیں کیسز. تو کیا کہیں گے کہ پاکستان میں اس کو کتنا سیریسلی دیکھا جا رہا ہے, اور چائلڈ لیبر یا اغوا بچوں کا کیا سچویشن ہے؟ پہلے ہم میرے خیال میں اغوا والے بچوں کی بات کریں یا کیا کریں؟ ٹریفک بہت بہت شکریہ سبھی آپ کا. بہت ہی سینسیٹیو ٹاپک ہے اور اس پہ بات ہونی چاہیے, کیونکہ ہیومن رائٹس کا ایک بہت بڑا ایشو بھی ہے. بچے دیکھیں سوسائٹی میں ہمارا فیوچر ہوتے ہیں, ہمارا کل ہے, وہ ہمارے ملک کا سرمایہ ہے. ان کو پروٹیکٹ کرنا ہماری گورنمنٹ کی بھی ذمہ داری ہے, ہماری ریاست کی بھی ذمہ داری ہے, اور ہمارے آئین کی بھی ذمہ داری ہے, اور قانون کی بھی, کہ ان کو پروٹیکشن دے. کیونکہ بچے جو ہے وہ معصوم ہوتے ہیں. ایک بڑا ہوگا اس کو پتا ہوگا کہ مجھے کیا کرنا ہے, یہ بندہ صحیح ہے, یہ بندہ صحیح نہیں ہے. لیکن بچوں کی معصومیت ایسی ہوتی ہے کہ ان کو اس چیز کا پتہ نہیں ہوتا. وہ کہیں بھی پیار محبت اٹریکشن دیکھ لیتے ہیں تو اس کی طرف مائل ہونا شروع کر دیتے ہیں. تو بچے بڑے سینسیٹیو ہوتے ہیں. اور آپ کو پتہ ہے نیو بورن بیبیز جب ہاسپٹل میں ہوتے ہیں وہ تو اپنے ہاتھ پیر ہی نہیں چلا سکتے. تو آج کل ہم دیکھ رہے ہیں کہ سوسائٹی میں خاص کر ہمارے ملک میں یہ چائلڈ ٹریفکنگ کے معاملات کچھ زیادہ ہی آ رہے ہیں, جن کو جو اغوا کر کے دوسری کنٹریز بھی ڈپورٹ کیا جب بھیجا جا رہا ہے. اس کے علاوہ باقی اسی ایک شہر سے دوسرے شہر بھی بیچا جا رہا ہے. اور اس کے علاوہ جو ایسے والدین ہیں جن کو اولاد بھی نہیں ہے ان کو بھی دیا جا رہا ہے. مطلب پتہ ہی نہیں ہوتا کہ اولاد کہاں جا رہی ہے. الگ الگ ڈفرینٹ طریقے سے چائلڈ ٹریفکنگ چل رہی ہے, یہاں پہ عروج پر ہے. اور اس میں بعض ادارے بھی انوالومنٹ اپنی دکھا رہے ہیں. ضروری نہیں ہے کہ ہم جو ہے بات کریں کہ گھر کے. اب میں یہ ریکویسٹ کروں گی کہ اس میں سب سے زیادہ ہمیں جو کیئر کی ضرورت ہے وہ ماں باپ کی طرف سے, کہ ماں باپ فیملی جو ہے ان کو اس چیز پہ دیکھنا چاہیے. اور یہ کام سب سے بڑا جو اپنے ہوتے ہیں انہی میں ہی ہم نے دیکھا ہے کہ کرتے, کیونکہ بچے کبھی بھی باہر والوں سے اٹریکٹ نہیں ہوتے, نہ باہر والے اس میں انوالومنٹ کر سکتے ہیں. کیونکہ باہر والے کیسے, ایک بچے کو کیسے پتا ہے کہ یہ کون ہے کون نہیں ہے؟ لازمی بات ہے فیملی کا کوئی دور کا ممبر ہی شامل ہوگا اس چیز میں. اچھا ان بچوں کا کیا کرتے ہو؟ اگر چلے میں اگر میرے ذہن میں ایک دم آپ ہی نے سوال کیا, میں تو اللہ معاف کر, میں اتنا ہی سوچتی تھی کہ بچوں کو اغوا کر کے ان سے بھیک وغیرہ منگوانے کا, یہی میرے ذہن میں تھا. لیکن یہ جو باہر ملک میں لے کے جاتے ہیں, مجھے نہیں معلوم
इन बच्चों का क्या किया जाता है। यहाँ कई सालों से माँ बाप तड़प रहे हैं कि हमारे बच्चे कहाँ चले गए। कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जो बच्चों को एज अ लेबर लेके जाते हैं, लेबर और यहाँ माँ बाप को पैसा एक हैंडसम हाँ थोड़े दिनों के लिए पहुंचता, महीनों, फिर बाद में वो नहीं कहते भाई आपका बच्चा पता नहीं वहाँ कहाँ चला गया, कहाँ चला गया, हमें नहीं बिल्कुल। मालूम, हमसे राब्ते में नहीं। तो ये कौन उन बच्चों को वहाँ लेके जाके क्या किया जाता है? देखिए, एक तो अगर लड़के या लड़कियां होती हैं उनको ये चाइल्ड लेबर में इस्तेमाल किया जाता है, क्योंकि बच्चे जो होते हैं ना उन पे आप जितना भी बोझ डाल दो वो कुछ कहेंगे नहीं, डरे सहमे हुए रहते हैं ना। बड़ा शख्स जरा तो सा अपने शाव गुस्सा कर दो डर जाएंगे, हाँ थप्पड़ लगा दे, राइट्स के लिए तो अपने बड़ा इंसान तो बच्चों को तो थप्पड़ भी मार दो, ये काम डर करना है तो जाएगा। बच्चे कर लेते हैं। अब जाहिर है उनका माइंड ऐसा बना देते हैं कि डरे सहमे हुए रहते हैं, उनको चाइल्ड लेबर के लिए यूज किया जाता है। ये जो बड़ी बड़ी कंस्ट्रक्शन की जगह बनती है अक्सर हम देखते हैं कि छोटे छोटे बच्चे इसमें होते हैं, या इनको जो है वो घर में दिया जाता है कि घर में मुलाजमत के लिए भी आप देखें कि बाहर लोग रखते हैं वो जो बच्चियों को। हुआ भी तो हमारे तो जी अपने जी मुल्क में हुआ है, बिल्कुल बिल्कुल यहीं बच्ची पे को होता है। मारा गया, बहुत जला दिया उसको, ऐसे हाँ गर्म लगा लगा ये के, ये इस तरह ये अरे दे देते उसने हैं कुछ उनको चीज नुकसान कर दिया था। बहुत ज्यादा, तो ये वहां पे देते हैं क्योंकि वो परमानेंट फिर अपने पास रख लेते हैं। यहाँ पे ये कि अगर आप नौकर रखोगे बाहर, दायरे बड़े महंगे होते हैं, तो वो क्या करते हैं कि इस तरह के बच्चों को लेकर आते हैं जो घर के भी काम करते हैं, उनको बंद भी रखते हैं, उनको अपनी तरह से ज़ैनब, हैंडल एक और करते चीज हैं। ऐड करो, मैंने खुद अपनी आंखों से देखा है, ज़रबत हमारी हर जबान अपनी है तो, लेकिन मैंने देखा सिंधी बच्चों का वो डिफरेंट ऐसे गरीब गांव के लोगों को बच्चों को लेके फिर शहर में लेके आके उनके ऊपर जो है ना रखते हैं, और उनके माँ बाप को पैसे देते रहते हैं, और उन बच्चों को बिल्कुल सही कहा, ये रियलिटी है। मेरे बंगलों पास में काम केस करते है हैं, ऐसे बिल्कुल। बहुत ज्यादा। ये अभी रिसेंटली मेरे पास केस था, और मिलने ऐसे भी नहीं ही देते माँ बाप बिल्कुल से, मिलने हाँ भी नहीं देते हैं। 6 महीने के लिए माँ बाप को पैसे दे दिए गए थे। एक बच्ची की एज 11 साल थी, एक बच्ची की एज जो थी 9 साल थी। ये मेरे सामने का था। अच्छा, 6 मंथ बाद जब माँ बाप आए, पेरेंट्स आए, यहीं का केस था, अब जगह क्या है डिफेंस साइड का, तो पेरेंट्स आए। अब पेरेंट्स बहुत गरीब, उनको देखकर लग नहीं रहा। अच्छा, उन्होंने मुझसे डिस्कस किया ऐसा मैटर, तो मैंने कहा कितने, कह रहे 6 महीने हो गए हमें जो है बच्चों को नहीं दिखाया। तो मैंने कहा आप क्या चाहते हैं? क्या अच्छा, इनको पेमेंट भी 6 महीने की कर चुके हैं। रियल केस, रियल केस, बिल्कुल। इस पे मैंने पिटीशन लगाई, उनको रिकवर करवाया है घर से बच्चियों को। एक को तो उन्होंने वापस भेज दिया, एक बच्ची रिकवर हुई, उनको पेरेंट्स के हवाले किया गया। लेकिन बाद दफा पेरेंट्स भी इनको फिर दोबारा से वो दूसरे घरों में पैसे लेके इस तरह करते हैं, तो ये ना किया करें, क्योंकि बच्चियां जो हैं, अब मैं इसमें क्या करूं, बाद दफा बच्चे मिसयूज भी होते हैं, और प्रोस्टिट्यूट बच्चियां में खास तौर पे, बच्चियों को ये बाद दफा भेजते हैं, प्रोस्टिट्यूट में भी इस तरह से यूज किया जाता है बच्चियों को अल्लाह। खास तौर पे। और आजकल तो आप देखिए कि बच्चे भी, लड़के भी मैं कहती हूँ सेफ नहीं है। जिस तरह का जो सोसाइटी, जो माशरा हमारा चल रहा है, उसमें ये तमाम चीजें। और बाकी आप देखें कि हमारे पास यहाँ पे इदारे हैं बहुत ज्यादा। दारुल अमान का इदारा आप देखें जहाँ पे बच्चों को डिफरेंट इदारे काम कर रहे हैं। हाँ, ये भी हैं। बाकी हर जगह पे डिफरेंट इदारे हैं। हालांकि हम सबको नहीं कहते, हर कोई अपना रोल प्ले कर रहा है, लेकिन कुछ जगहों पे ऐसी चीजें अच्छा, आ जाती एक हैं। औरत ने तो इतनी बड़ी बकायदा इसकी वीडियोस डिफरेंट चैनल्स ने, निजी चैनल्स ने कैप्चर की है कि बेटे ने जो है ना वो लड़का था शायद, उसको मारा वगैरह ना, वो नौकर था, उसमें माँ इन्वॉल्व है कि माँ ने गाड़ी में डाल के बकायदा हॉस्पिटल फेंक के आ गई। अब वो अदमुआ सा था, हाँ। वो समझ लीजिए मर गया, तो उसको भाई तुम ट्रीट करवा दो, तो वो तो पकड़ी गई ऑफ कोर्स। इतनी बेवकूफी के गाड़ी में आप लेके जा रहे हो, हर चीज कैमरा आपको कैप्चर करा, आपने उसको, वो तो बच्चा बच गया, वरना तो वो अगर इसी तरह वो तड़पता रहता। वो माँ भी देखो जरा, अपने बेटे को बचाने के लिए पराये बेटे की जान देखो, तो ये तो होता है यहाँ पे। मैं ये कहती हूँ कि चाइल्ड ट्रैफिकिंग जो सबसे ज्यादा चल रहा है, हमारी जो गफलत पैदा होती है वो घरों से होती है। बिल्कुल ऐसे ही, मजबूरियों से और गफलत भी, क्योंकि माँ बाप उस तरह से बच्चों के, आजकल आप देखिए इतना बिजी लाइफ हो गई है कि माँ भी जॉब पर, बाप भी जॉब पर होता है, घर में पीछे कोई होता नहीं है, बच्चे क्या कर रहे हैं क्या नहीं कर रहे हैं, ऐसी चीजों पे फिर नजर रखी जाती है। लोग नजर भी रखते हैं ना कि किस बच्चे के ऊपर कोई नहीं है। आपको बात, ये तो 2-3 टॉपिक भी करें। वो जो पिछले दिनों इतना ह्यूज जो है वो ज़ैनब का था, वो बच्चों का था, यानी कि मोहल्ले में, अब पहले तो हमने बचपन अपना मोहल्ले में गुजार लिया, वहाँ रातें सो गए, हमें तो कोई बोलने वाला नहीं था वो वक्त। मतलब हमारे इतनी एक रिस्पेक्ट है हमें, बल्कि हमारे बराबर में जो मामू लोग रहते थे, जबकि वो सगे मामू नहीं थे, हमारे घर वाले बड़ी बहनें कहती थी मामू, तो हमारे मुंह से अभी तक मामू ही निकलता है, तो बाद में पता चला ये सगे मामू ही नहीं है। तो ऐसा उन्होंने वक्त, हमारा अल्लाह का शुक्र है हमारा ऐसा अच्छा पड़ोसी था। आज मैं सुनती हूँ कि हमारा अगर रेशो देखा जाए तो बच्चियों को, अल्लाह माफ करिए, जो
केसेस हैं ये बहुत ज्यादा है, ये होने नहीं चाहिए। बीइंग अ मुस्लिम, हमारा बीइंग हमारे इस्लामी मुल्क होने इसलिए नहीं चाहिए क्योंकि हम पड़ोसियों पे भी आजकल आप देखें कि वो वाले पड़ोसी भी नहीं रहे ना, बाज मैटर ऐसे आते हैं कि पड़ोसी इन्वॉल्व, ज़ैनब के साथ ऐसे ही तो पड़ोस का ही लड़का तो उनके साथ घूम रहे ढूंढ रहे जी बिल्कुल, ये वो भी इन्वॉल्व, वो फातिमा केस आया था, बहुत बड़ा हाईलाइट केस। आप देखिए बच्चियां हैं सारी, कितनी बड़ी बड़ी, वो सस्सी वाला केस आया था यहाँ का, बहुत वो था, किस तरह से किस कंडीशन में मिली थी बच्चों की लाशें। तो ये देखे ना आपके बच्चों को किस तरह से मतलब पता भी नहीं चलता, मार के फिर कचरे में फेंक दिया, पार्ट्स को अलग कर देते हैं बच्चों के। अब आप देखें कि पहचानने में नहीं है। तो मतलब ये हम कहते हैं कि हमारा मुस्लिम मतलब ममालिक है जहां पे सबसे ज्यादा बच्चों पर शफकत से आपको पेश आना चाहिए, चाहे वो स्कूल हो, चाहे वो कॉलेज हो, चाहे कोई भी इदारा हो, हर जगह पे बच्चों को फर्स्ट प्रायोरिटी पे रखा जाता है हर जगह। चीज अपने नाज़रीन से, नाज़रीन आप हमें कॉल कर सकते हो। और एक बात बताऊं, ये एवरी फ्राइडे ये जो लॉ का हम कानूनी जो आपसे बात करते हैं, इसका करने का मकसद ये होता है कि आपको अवेयरनेस दी जाए। और इनके पास, मैं तो ज़ाहिर बात है कोई स्टोरी सुन के करती हूँ ना, कि कहीं सुन ली, इनके साथ भी प्रैक्टिकल केसेस इनके साथ चल रहे होते हैं, एक रियल हकीकत जिसे कहते हैं। तो आपके इस प्रोग्राम को कंडक्ट करने का मकसद है आपको अवेयर करना। और अगर आपके दरमियान भी कोई ऐसा मामला हो गया, अल्लाह ना करे, आपके मोहल्ले में, आपकी फैमिली में, या कहीं आपने ऐसा देखो कि इस मौजू पे सभी बात करें और लोगों को बताएं कि ये राइट्स हैं और ऐसे ऐसे, तो हम जरूर ज़ैनब से कहेंगे उस मौजू पे गुफ्तगू की जाए। अच्छा, आप बता रही थी कि बच्चों के राइट्स जो हैं वो उस मयार के नहीं है कि सामने वाला 100 बार सोचे कि मैं ऐसा बच्चे के साथ ज्यादती ना करूं, उसको गलत, वो कहते हैं ना बच्चों को उंगली पकड़ा के टॉफी वगैरह दिला दी, कुछ उसको लेके, उसको पता होना चाहिए मैं इसके साथ कुछ भी बैड टच करूंगा या कुछ भी करूंगा, इसके मेरे पे कोई एलिगेशन ऐसा स्ट्रॉन्ग होगा कि मैं फांसी भी मुझे हो सकती है। ऐसा क्या कहते हैं? बिल्कुल, चाइल्ड अब्यूज का भी सेक्शन अमेंडमेंट हमारा किया गया है, बहुत बड़ा सेक्शन है। चाइल्ड अब्यूज मतलब बैड टच करना, सिर्फ उसको, उसके लिए भी पनिशमेंट है और बहुत सख्त तरह के कानून बनाए गए चाइल्ड पर। तो कि अगर आप बच्चे को किसी को बैड टच भी करते हैं और अगर उसने इस चीज को किया या उसको मिसयूज या अब्यूज करते हैं या किसी भी तरीके से उसको साथ बात करते हैं और बच्चा इस चीज को समझ रहा है, तो वो अगर कंप्लेन करते हैं या उसके पेरेंट्स कंप्लेन करते हैं, तो उसके ऊपर बड़े सख्त लॉ हमारे बनाए गए। अभी अमेंडमेंट भी हुई है कि आप बच्चे के, जरूरी नहीं है कि आप सेक्सुअली वो पूरा अटैक करके ही उस चीज को प्रूव करें, सिर्फ आपने बैड टच किया या बुरी नजर से भी इस बच्चे को देखा या अपने साथ बिठाया या इस तरह से आपने देखा या बैला पुसला के लेके जाने की भी कोशिश की, तो उसके ऊपर भी इसका लॉ है कि आप एक बच्चे के साथ, मासूम के साथ ये नहीं कर सकते। मतलब इतना प्रोटेक्ट किया गया, कानून में बहुत सख्ती है। यानी कि आप ये कह सकते हैं कि जो समझदार लड़का या लड़की को कोई हरासमेंट की जाए तो FIA है, और इसका एक लॉ भी है मेरे ख्याल में, हरासमेंट का लॉ है, वो क्या कहते हैं, जहन से निकल गया, साइबर क्राइम पर। वो तो चलो समझदार लोग खुद डायरेक्ट अपना मुद्दा हल कर लेते हैं या बात आगे तक डिलीवर करते हैं। अब तो सब में इतना कॉन्फिडेंस, वो परवाह नहीं करते कि यार उनको कोई इंसल्ट महसूस होगा, नहीं भाई करना है 100 लोगों को और भी महफूज करना है। तो अब हमारे पाकिस्तान में हेरेसमेंट और ये वाले जो अमेंडमेंट हुई ना PPC में 376 सेक्शन 377 सेक्शन जो है उसमें अमेंडमेंट किए ना कि चाइल्ड अब्यूज के ऊपर बाकायदा कर दिया गुड टच बैड टच, यानी कि अब बच्चों को भी बहुत खुशाइन बात, देखिए जो अप्रिशिएट करने वाली बात होती है ना वो जरूर करनी चाहिए। और ये बहुत अच्छी बात है कि बच्चों को भी मैंने अभी देखा कुछ, अभी एक शादी में जाना होगा तो क्लोज एक कजन से, लेकिन वो बच्ची जो है, बल्कि क्लोज रिलेशन में भी वो बच्ची रिजर्व रही, क्योंकि माँ बाप ने ट्रेनिंग ऐसी दी थी बिल्कुल कि किसी के पास भी नहीं जाना, सही, ये मैं अब्बू हूँ, ये आपका भाई है और ये आपकी मामा है, यानी कि चाहे वो सगा चाचा हो या मामू हो, उसके करीब भी एक बच्ची को बिल्कुल भी आपने ज्यादा क्लोज नहीं करना, उसको थोड़ा ट्रेनिंग बहुत जरूरी है, तो चाहे वो लड़का हो या लड़की। तो ये तो हमारे इस्लाम में भी है ना कि भाई से भी आप दूर रखेंगे, जब बच्ची थोड़ी सी बड़ी होगी, नहीं मैंने इसको पढ़ा है, इनको आप बिल्कुल अलग रख सकते हैं। और दूसरे, और आप देखिए कि बच्चियों को जब ये चाइल्ड वो उसमें प्रोस्टिट्यूट में जब लेके जाते हैं तो आप यकीन करें कि हार्मोन्स के ऐसे ऐसे इंजेक्शन, ऐसी ऐसी चीजें उनको, ये मूवीज में भी देखा हमने, ठीक है, ये रियलिटी में मैं तो मतलब केसेस में बाकायदा देखा है बच्चों को इस तरह, मतलब वो बच्चे 12 साल ग्रूम अप हो जाए ताकि उस चीज में आए, मतलब इस तरह से हो रहा है। तो खुदारा बच्चियों को और बच्चों को खास तौर पे संभाल के गलत हाथों में ना जाए, गलत, और चाइल्ड लेबर के लिए उनको यूज किया जाता है, हालांकि सख्ती से मना है
کہ آپ بچوں سے جو ہے کسی قسم کی مزدوری کوئی بھی کام نہیں کر, آپ ابھی کمپلین کریں, فوراً بولیں کہ یہاں پہ ایک بچے سے جو ہے یہ کام کروایا جا رہا ہے, چاہے کسی بھی طریقے کا کام کروایا جا رہا ہے, فوراً پولیس آ جائے گی. پکا بالکل, آپ کسی بھی, چاہے آپ کا گھر میں کام کر رہا ہے یا نہیں کر رہا, آپ نے اگر دیکھ لیا کوئی کسی بچے سے کسی ریسٹورینٹ میں یا کسی گھر میں کسی بھی جگہ پہ اس بچے سے کام کروایا جا رہا ہے, آپ فوراً کمپلین کریں. اب پبلک انٹرسٹ ہے بھائی, آپ کر میرے اندر سکتے ہیں. جنون بڑا چڑھتا ہے یار, میں ایسا کسی کے لیے کروں, پھر میں کہتی ہوں یار اتنے بڑے بڑے لوگ ہیں, وہ میری 2 دن سنے کے تیسرے دن سننا ہی نہیں نا, ہوتا. بالکل بہت سختی ہے. میں تو عام پبلک یہی کہوں گی کہ اگر آپ بھی دیکھتے ہیں, کیونکہ یہ بچے صرف کسی اور کے انسانیت ہے, ہمارے بھی ہیں, بالکل. اگر آپ دیکھیں کہ کسی بچے کے اوپر سخت کام کروایا جا رہا ہے, اب ظاہر ہے اس بچے کی ایج تو پڑھنے کی ہے نا, اب اس کو جو ہے ہوٹلوں میں لگایا جا رہا ہے, صفائی پہ لگایا جا رہا ہے, مزدوری کروائی جا رہی ہے, ان تمام چیزوں میں تو آپ فوراً کمپلین کریں. اس کو رکھنے کے الاؤ نہیں ہے کہ آپ کچھ بچے لوگ کو بہت رکھیں. اچھے بھی ہوتے ہیں, جیسے لائک اگر کہیں کام کرواتے ہیں تو ان کا خیال بھی رکھتے ہیں, ان کی تعلیم کے, کسی بچے کی مجبوری ہے جیسے 15 سال کا. اچھا یہ بھی ایج کتنا ضرورت ہوتی ہے چائلڈ لیبر کا الاؤ ہوتا ہے کہ اس عمر میں دیکھیں جاب کر 16 سکتے. سال کم سے کم لڑکے کی 16 سال اور بچی کی تو وہی 18 سال, 16-18 سال سے پہلے تو آپ نہیں یعنی کہ کروا سکتے. میٹرک کا ایک بالکل حساب بالکل, کتاب ہو گیا نا, ہاں. یہ میٹریکولیشن. بچے کچھ کہتے ہیں نا 14 سال 15, بالکل بھی نہیں. 14 سال 15 سال میں بھی ابھی تک وہ اس ایج پہ نہیں ہوتا کہ آپ اس سے کام کروائیں, یا آپ اس کو جو ہے اس طرح یوز کریں, یا آپ اس سے اس کو لے کے جائیں, یا چائلڈ کم سے کم 16 سے 18 سال, کیونکہ شادی کی ایج بھی یہی دی گئی ہے, اور ہم کہتے ہیں کہ 16 to 18 سال یہی ہے. اس سے پہلے اگر جو بھی ایج کا ہوگا وہ مائنر میں کاؤنٹ کیا جائے گا. اچھا یہ تو وہ, اچھا کچھ ایسے بھی بچے ہیں جو گھر سے بھاگ جاتے ہیں خود ہی, باپ کی زیادتی, ماں اس میں ریلیشنز, سوتیلی ماں, سوتیلا باپ. میں نے کچھ دیکھا ہے ایسے کیسز, اور کچھ اداروں میں ہمارے پاکستان میں 2-3 بڑے بڑے ادارے ہیں جہاں آپ جائیں تو بچے بچیاں موجود ہوتی ہیں. اور ایک تو میں یقین کریں لٹرلی میں وہ بیٹھ کے رو رہی تھی, تو میں گئی تھی عیدی, ٹھیک ہے, وہاں پر کافی سارے بچے تھے, تو ایک بہن, اس کے 3 اور بہن بھائی. اب اس لڑکی کی اپنی عمر 12 سال, اب اس کے اور مزید 2 بہن بھائی تھے یا 3 ایسے ہی تھے نا. میں نے کہا کہ آپ کیسے کہ نہیں, وہ ابو ہیں نا, ابو نے شادی کر لی, امی نے بھی کر لی. اس نے کہا ابو نے بھی شادی کر لی, امی نے بھی کر لی, نہ ابو رکھتے ہیں نہ امی رکھتی ہیں. تو ہم باجی کی طرح کے, فیصل عیدی کی مسز ہے نا, وہ ان کو بڑا پیار محبت سے انہوں نے رکھا ہوا تھا. تو آپ یقین کرو وہ بھی باجی نے بھی ان کو اپنے گلے والے سے لگا کے اپنے پاس ہی بٹھایا تھا. میں کہتی ہوں وہ نہیں رو رہی تھی, وہ اس کے آنسو خشک ہو گئے سمجھ لیں. میں رو رہی تھی ادھر بیٹھی کہ یار یہ کیسے ماں باپ ہے جو ملنے تک نہیں آتے. اور وہ اس نے اپنے بھائی کو کبھی پکڑ لی, وہ ایک بڑی بہنوں کا کردار نبھا رہی ہے نا. یار اتنا ظلم نہ کریں, کس کی جواب دہی بہت بہت پکڑ ہے اس کی. آپ کیسے ماں باپ ہیں. بچے کہتے ہیں ہم ترستے, مطلب ہم انتظار کرتے ہیں ہماری امی, دیکھیں میں بول رہی ہوں میری آنکھیں نہ مڑ گئی, ہم انتظار کرتے ہیں کہ ہماری امی کب آئیں گے, ہمارے ابو کب آئیں گے. اور وہ جب وہ آئے تھے نا, تو اس کا جو چھوٹا بھائی جو گود میں تھا, وہ یار ظلم کی انتہا ہے. ایسی صفاقی, استغفر اللہ, کی یہ اولاد آپ کے جگر گوشے ہیں, آپ نے ایک دوسرے کی ضد میں اپنے معصوم بچوں کو چھوڑ دیا. تو ہم نے لاسٹ ٹائم یہی تو کہا تھا کہ ماں باپ کی لڑائی میں جو ہے نا, ماں بھی شادی کر لیتی, باپ بھی, جو رلتے ہیں نا وہ بچے. کیونکہ باپ کہتا ہے کہ ماں اپنے پاس رکھے, ماں کہتی ہے کہ باپ کی ذمہ داری وہ رکھے. اس بیچ میں بچوں کا جو پیار ہے, جو معصومیت ہے, وہ اب آپ سوچیں کہ ان بچوں میں کیا معصومیت رہے گی. یہ تو مطلب بچپن ہی ان کا ختم ہو گیا نا, جو بچپن میں ضد کرنا کھلونوں کے لیے چیزوں. اچھا ایسے بچے زیادہ مس یوز کیے جاتے ہیں, بالکل صحیح, جن کو نالج ہی نہیں ہے, نالج نہیں ہے, جو ڈپریشن میں ہوتے ہیں, ان کو کہیں سے بھی تھوڑا سا پیار مل جائے گا نا, وہ بہلا پسلا کے ان کو ایزی طریقے سے اپنی طرف کھینچ سکتے ہیں, لے جا سکتے ہیں. تو اسی لیے ہم کہتے ہیں کہ بچوں کو پیار محبت شفقت, دیکھیں ہمارے تو دین میں ہے کہ بچوں کے ساتھ شفقت سے پیش آئیں. ہمارے تو دین نے کہا ہے کہ بچوں کو ڈانٹ ڈپٹ کرنا, اس چیز سے سختی سے منع کیا ہے. تو پیرنٹس بھی ہوں تو پیار سے سمجھائیں, پیار سے نہیں سمجھتے چلے ہلکا پھلکا ڈانٹ دیا. اب ماں باپ تو ظاہر ہلکا پھلکا ڈانٹ دیتے ہیں, لیکن کوشش کریں کہ ان کو پیار سے سمجھیں, ان کے دلوں میں اپنے لیے محبت پیدا کریں. اس سے کیا ہوگا کہ بچہ آپ کا دوست بنے گا, ہر بات آپ سے شیئر کرے گا. جب بچہ آپ کا دوست بنے گا, ہر بات آپ سے شیئر کرے گا, تو پھر وہ غلط طریقے سے غلط جگہ پہ نہیں جا پاتا. بعض دفعہ ہم نے دیکھا ہے کہ آج کل یہ جو ڈرگس کے جو کاروبار یہ کرتے ہیں, یہ بھی بچوں کو یوز کیا جا رہا ہے. یہاں بھی بچوں کے بیگس میں, ان چیزوں میں یہ کلاسیفیکیشن جو آتی ہے, یہ تھوڑا جن کے پاس پیسہ ہے, یہ بی کلاس اور اے کلاس میں آتی ہے. وہ کیا ہوتا ہے, بچوں ان کو پتا ہے یار اس کو ذرا سا تھوڑا لگا دیا نشہ, اس نے تو گھر سے کچھ بھی لے کے بچوں کے اوپر دھیان ہی, کسی کا اپنا بچہ تو برا لگتا ہی نہیں میرا بچہ چور نہیں ہے, نہیں میرا بچہ تو کبھی ایسے کر نہیں سکتا. یہ نہیں پتا کہ وہ بچہ
कुछ भी कर सकता है। तो आप देखें कि ये इशू भी एक तरफ चल रहा है कि बच्चों को इस तरह भी यूज किया जा रहा है। हमारे पास आप देखें सबसे ज्यादा ये जो मंशियात के केसेस आ रहे हैं, इसमें यंगेस्ट आपको नजर सबसे ज्यादा आएंगे, 14, 15, 16, 18, 20 साल। और देखें बच्चे की उम्र जो होती है ना, साइंस के हिसाब से भी देखें, इस्लामिक जब बच्चे में शऊर आता है, आप बच्चे का टीन एज क्या एक हम बात करते हैं, 14 साल से लेकर 20 साल की जो एज है, ये बड़ी सेंसिटिव एज है। इसमें आप बच्चे को जो है ना इतना उसके साथ दोस्तों वाला सलूक करें, उसके साथ बैठे, उसकी बात को सुने, यानी कि उसको जहां लगेगा वो वहीं पर मुड़ जाए। बिल्कुल, क्योंकि उस टाइम पे ऐसा है ना कि टीन एज वाली एज होती है, उस टाइम पे उसका बहकना, बुराई की तरफ जाना, किसी चीज को देखना। आप देखना अक्सर इसी उम्र के बच्चे आपको मिलेंगे जो कि मंशियात की तरफ, ड्रग्स की तरफ जा रहे हैं, बुराई की तरफ जा रहे हैं, अपनी बात या खुदकुशी में, माँ बाप को टॉर्चर, मतलब ये चीज नहीं मिली तो ये क्यों होता है? ये प्यार मोहब्बत उनको नहीं मिलता, वो डिस्टर्ब रहते हैं मेंटली तौर पर। क्यों? घर में पेरेंट्स को जब देखते हैं कि आपस में उनके अंदर अगर प्यार मोहब्बत नहीं है, आपस में वो लड़ झगड़ रहे हैं, एक दूसरे की रिस्पेक्ट नहीं रहती, तो बच्चे इस चीज को फील करते हैं और ऐसे बच्चे घरों से जाके दूसरों के हाथों में आ जाते हैं और वो इनको मिसयूज करना शुरू कर देते हैं। यानी कि इस एज में देखिए आपने देखा होगा, कहते हैं कि काश मेरी 5 आदत बच्चों जैसी हो जाए। तो बच्चे जो बिल्कुल छोटे होते हैं ना, उनको काला होना और खाने की सिलेक्शन के मुझे ये मुर्गी खानी है तो बिरयानी खानी है, और ज्यादा लड़ाई को लंबा लेके चलना, और अगले दिन जैसे बच्चा भूल जाता है ना, और कुछ चीजों की तरफ ना, जैसे हम कहते हैं ये चीज होनी चाहिए, उन बच्चों ने मट्टी में खेलेंगे, मट्टी का घर बनाएंगे, तोड़ देंगे, उनको कोई फर्क नहीं पड़ेगा। तो बच्चे जैसा मासूम होना वो एक अलग एज है जिसको किसी अच्छाई बुरी की नहीं पता, लेकिन जो बच्चा थोड़ा समझदार होता है ना, उसको कुछ कह दिया जो तो उसको बुरा लगता है, मुझे किसी ने काला कह दिया, किसी ने ये कह दिया, देखो ना मम्मा मुझे वो देखो मोटा मोटा कहता है, उसकी फीलिंग। छोटे बच्चे को तो पता ही तो मुझे मोटा कहा कि पतला का। तो ये जो ज़ैनब ने पॉइंटेड किया है, दैट्स पॉइंट के इस एज में, यानी कि आफ्टर जरा जो समझदारी की एज में 8 साल के बाद जो बच्चा ग्रूम अप होता है, उसको एक साथी की जरूरत होती है, उसकी सुनने वाली, यानी कि वो जो कुछ कह रहा हो उसे ये ना कहे चुप रहेगी क्या, हर वक्त बोलते रहते हो, मिस आज मेरी अम्मी मिस ने मुझे ये कहा। तो अगर बच्चे को आप डांट डपट करेंगे, उसकी सुनेंगे नहीं, उसके साथी नहीं बनेंगे, तो बच्चा दूसरा दोस्त ढूंढेगा और फिर वो उस पे ट्रस्ट करना शुरू करेगा, फिर वो उसको फिर वो जो कहेगा वो करेगा। इसीलिए तो मैं कह रही हूँ कि जितने भी ये मैटर आपके सामने आएंगे ना, आप देखना कि इन्वॉल्वमेंट करीब के लोगों की ही होगी। बच्चों के मामले में जब भी कोई अगर किडनैपिंग का इशू आएगा, अगर ट्रैफिकिंग का इशू आएगा, अगर कहीं पे उनको जो है वो मिसयूज किया जाएगा, लेके जाएंगे, तो उसमें कहीं ना कहीं आप देखें कि आपकी जान पहचान के लोग ही इन्वॉल्व होंगे। बाहर के लोगों के साथ बच्चे की अटैचमेंट कभी भी नहीं हो सकती, क्योंकि बच्चा घर का है। फैमिली मेंबर भी अगर आप देखें कि बच्चे से नहीं मिलते होंगे ना, तो बच्चे उनको भी नहीं पहचानते होंगे कि ये कौन है, जब किसी से वो मिलते। इसलिए कहते हैं कि बच्चे के लिए अगर घर पे आपका कोई भी आए तो कोशिश करें कि बच्चे के साथ उसकी अटैचमेंट इतनी ना हो कि वो अच्छा चले एक ये तो अगर किसी का बच्चा अगवा हो गया, माँ बाप परेशान हो रहे हैं, बार बार जा रहे हैं थाने में कंप्लेन कर रहे हैं, लाइक जो भी है, तो वो प्रोसीजर क्या होगा कि बच्चे की बाजियाबी कैसे होगी, उसे वो कैसे, जैसे ज़ैनब को बहुत टाइम बाद पता चला, फुटेजेस बनी इधर उधर, पूरा एक कहते हैं ना वो पूरा मुल्क हिल गया, तब जाके पता चला जी बच्ची का क्या हुआ। वो प्रिया कुमारी वाला बड़ा मशहूर केस। अच्छा वो भी हाँ बिल्कुल अगवा पर बड़ा वो उस पे तो बड़ा वो कह रहे थे कोई सुराग मिल गया है। देखिए जब तक कोई चीज हाईलाइट नहीं होती ना, तब तक वो दबी रहती है। अच्छा जब वो हाईलाइट होती है, और बच्चों के मामले में तो कानून वैसे भी बड़े सख्त हैं। अगर आप फौरन जाके रिपोर्ट करते हैं कि बच्चा जो है मिस हो गया है, तो फौरन आप देखें कि पुलिस अगर किसी चीज में एक्टिव होती है या नहीं होती, लेकिन इस मामले में वो फौरन एक्टिव हो जाती है। यानी कि अगर हम जुल्म सहते रहेंगे तो हम उस जालिम के बराबर में खड़े हो गए। अच्छा कभी कभी हम लोग बहुत सारी चीजों में कहते हैं यार अल्लाह नाराज के दरगुजर करो, माफ करो, लेकिन सामने वाला उस दरगुजर और माफ को पता क्या समझता है, साला बुज़दिल था, बोल नहीं सका। लेकिन अब वक्त जरा बदल गया है। अब वो जो ना माफ करने वाला जो सिचुएशन है ना, वो कहता कि बंदा कहता है माफ कर दो, कोई बात नहीं, अल्लाह देखेगा। अल्लाह ने दिमाग भी तो दिया है। वरना तो बिल क्लिंटन बोलता मुझे पैसा मिल ही जाएगा, तो मुझे क्या जरूरत है मेहनत करने की। तो आपको अल्लाह ने अक्ल खुल दी कि आप अपनी बात मनवाए, वरना नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कभी जंग भी ना करते। कोई तो रीजन है, तो कहीं ना वो खड़ा होना पड़ता है, अपने हक के लिए बोलना पड़ता है, बंदे को मेंशन करना पड़ता है, पॉइंटेड करना पड़ता है। यहाँ तक कि मैं एक रिलेशन मियाँ बीवी का, कि मियाँ बीवी करती रहे, घर में करती रहे, उसकी अहमियत ना हो ना, तो वो एक दिन बोलती है कि भाई मैं भी इंसान हूँ। हाँ, आप उसको भी अहमियत है। यानी कि ऐसा रिलेशन जिसका कोई वो नहीं है, लेन देन नहीं, लेकिन फिर भी
اس کو بھی چاہیے اپنی ایک رسپیکٹ. تو یہ جو آپ نے ابھی کہا نا مجھے بہت اچھی بات لگی کہ ہم اگر اپنے یہ جو پیرنٹس ہیں اپنی کمپلین کرتے ہیں تو ان کا کیا سلوشن کیا ہے؟ دیکھیے اگر ایسا کوئی واقعہ ہو جاتا ہے, کوئی بچہ ہے اگر مس ہو جاتا ہے, دیکھیے اول تو قانون یہ ہے کہ 24 آورس تک آپ خود دیکھتے ہیں, ڈھونڈتے ہیں کہ کہیں دوست کے یہاں کسی کے یہاں, کیونکہ چھوٹا بچہ تو کئی دوست کے یہاں بالکل جا ہی نہیں سکتا پیرنٹس کے بغیر, زیادہ باہر چیز لینے جاتا ہے. اور میں خدارہ یہی کہوں گی کہ آپ باہر بھی بچوں کو نہ بھیجا کریں, آج کل کا ماحول وہ نہیں رہا. آج کل جو بڑے بڑے یہ گروہ, بڑے بڑی مافیاز جو گھوم رہے ہیں, جو بچوں کو اس طرح سے مس یوز کر رہے ہیں, لے کے جا رہے ہیں, تو خدارہ بچوں پہ نظر رکھیں, اپنے ساتھ رکھیں ان کو, چاہے وہ لڑکا ہے یا لڑکی ہے. دیکھیں لڑکی جتنی ہے لڑکوں کے اوپر بھی اتنی نظر ہے, آپ دیکھیں نا کہ ان کو بھی لے کے جاتے ہیں, ان کو کیا وہ اغوا نہیں ہو رہے, وہ بھی تو اغوا ہو رہے ہیں. تو دونوں کو. اور سب سے پہلی بات یہ کہ جب بھی آپ جو ہے بچوں کے یہ اگر ہو جاتا ہے تو پہلے تو قریبی لوگوں میں آپ تلاش کریں, دیکھیں اس کے بعد فوراً کمپلین کریں. اگر کہیں نہ کہیں دیکھیں یہاں پہ دشمنی آ جاتی ہے, کسی کے ساتھ کچھ ہوتا ہے, تو لازمی بات ہے کہ اسی کی انوالومنٹ ہوگی. یا تو آج کل پھر وہ آپ دیکھیں کہ میڈیا کا دور ہے, سوشل میڈیا اتنا ایکٹیو ہے, جگہ جگہ CCTV فوٹیج لگے ہوئے ہوتے ہیں, جگہ جگہ میڈیا ہوتا ہے. اگر کوئی ایسا کام کرتا ہے لوکیشن ٹریس کی جاتی ہے, تو ہماری جو ادارے ہیں وہ بھی اس چیز میں بڑے ایکٹیو ہیں, تیز ہیں. آج کل تو واٹس ایپ کو بھی بالکل وہ ریکارڈ کر کے نکال رہے ہیں, سارا ڈیٹا نکال لیتے ہیں, موبائل سے نکال لیتے ہیں کہ کہاں سے مس یوز کیا گیا, کیسے کیا گیا. اور اگر آپ ٹریفکنگ کے ذریعے بچوں کو بھیجتے بھی ہیں, لازمی بات ہے کسی باہر کنٹری میں کسی دوسری جگہ بھیجتے ہیں تو کسی ٹریول کر کے ہی آپ جاتے ہیں نا, تو لازمی بات ہے ٹریولنگ کو بھی چیک کیا جاتا ہے کہ کہاں سے بچوں کو لے کے جا رہے ہیں, کیسے لے کے جا رہے ہیں. لیکن ہم کہتے ہیں کہ اس میں اداروں کی انوالومنٹ نہ ہو تو وہ بچے جلدی ریکور ہو جائیں. بالکل. اچھا ایک اگر ادارے مخلص طریقے سے کام کریں گے. ایک تو وہ ہیں گداگر جو ہیں جو جن کو اغوا کیا جاتا ہے. اچھا ایک جو مافیا ہے جو اپنے بچوں کو خود گداگری کرواتے ہیں خود کرواتے ہیں. اور میں بہت ساری جگہوں پہ جب ہم لوگ کہتے ہیں یار یہ تو اٹا کٹ ہے, اور ان کی ماں سے پوچھو کہاں وہ بچوں سے پوچھو امی کہاں, وہ کہیں گے جی فلانی جگہ. اکثر جگہوں پر میں نے ان کا پورا ایک سسٹم بنا ہوتا ہے, پیٹرول پمپ ہو وہ دیکھا جائے تھوڑے 2 بچے آئیں گے, ایک بچی آئے گی, پیچھے 2 بچے اور ہیں, ان سے پوچھو آپ کی امی کہاں ہے تو کہیں گے وہ سامنے کھڑی ہے. تو یہ سارے ایک بڑا ایک میں کہوں گی گروپ ہے, مافیا ہے. تو یہ سمجھ میں نہیں آتی کہ ان کے اوپر کوئی ہاتھ ہے یا وہ خود اپنے ہی تئیں مل کے کام کر رہے ہیں. ان کے اوپر وہی ہاتھ ہے, آپ کسی ایک کے سگنل پہ دوسرا چلا جائے, او مائی گاڈ, لڑائی شروع, مار دھاڑ شروع کر دیں گے کہ یہ تو ایریا میرا ہے. چلو زینب ایک کام کرو, میں گداگری کرتی ہوں, ویڈیو بناتے, مجھے اس کا بتائیے گا. نہیں اس کو ہم اس لیے نہیں, اسے ہم یہ کہتے ہیں کہ یہ سوشل ایکسپیریمنٹ ریئل. یاد رکھیے گا کہ میں یہ کہوں نا کہ تصویر میں خرابی ہے, لیکن مجھے کہا کہ یہ تصویر ذرا خراب تو تمہیں لگ رہی ہے, ذرا صحیح تو کرو. تو میں وہاں جا کے میں بولوں سوری یہ تو مجھ سے نہیں ہوگی, یہ تو پھر میں نے خرابی کیوں نکالی. تو ذرا میں سوچ رہی ہوں کہ بی پریکٹیکل. شہزاد بھائی یہ کام کرتے ہیں, اور عرش آپ بھی سن رہے ہیں نا, تو ایک زینب کو بھی لیتے ہیں, زینب کو گاڑی میں بٹھاتے ہیں اور ایک ایکسپیریمنٹ کرتے ہیں کہ اگر کسی جگہ پر جا کے گداگری یا مانگے تو کیا ریئیکشن دیتے ہیں. ارے میں مانگوں گی, ہمارا پورا ملک نہیں بالکل, آپ بن کے جائیں اور آپ دیکھیں کہ سب ایک ساتھ آ کے آپ پہ چمٹ جائیں گے اور مارنا شروع کر دیں گے. آپ کو نہیں پتا میں بہت ٹیلنٹڈ ہوں, سارا پھٹا ہی اسی ٹیلنٹ کے اوپر آ رہا ہے مسئلہ ہی. اچھا بچوں کے ساتھ اس لیے کرواتے ہیں, وہ کہتے ہیں کہ بچے معصوم ہیں نا, لوگ ان کو ترس کھا کے ان کو پیسے دے دیتے ہیں, 10 روپے 20 روپے اس طرح دیتے ہیں, ان کی کمائی کا ذریعہ. آپ یقین کریں یہ ایک دن میں اگر میرا دھندا اچھا ہوگا نا مانگنے کا تو پھر میں ہوسٹنگ چھوڑ دوں گی. صحیح ہے نا شاہد بھائی؟ پھر ریالٹی میں جو ہے نا وہ میرے تعلق کیمرے میں سے ہاں جی کہنے اوکے ہم بھی پارٹنرشپ کر لیں گے, اشارہ آگے اس میں بہت زیادہ, اسی لیے تو 24 گھنٹے آپ دیکھیں بالکل وہ بچہ. اب پتہ چلے زینب کہ چھوڑو میں نے ایڈوکیٹ چھوڑ دیا. چلیں زینب اس کو ہم کنٹینیو کریں گے انشاءاللہ. یقین کریں مطلب ڈومین دیکھیں, ایک ہوتا ہے بچہ اغوا کر کے اس کو گداگری کروانا, ایک ہم کس بچے پہ بات, پھر ہم وہ بچے جو چھوٹے ہیں, اب ان کے پیرنٹس کہتے ہیں گھر میں حالات اچھے نہیں, ان بچوں سے کام کرانا, یار یہ زیادتی ایک نسل کو تباہ کرنے کے برابر ہے. ایک وہ پلاننگ ہے جو خود سے بچوں کو بھیجا جا رہا ہے, ان کے اوپر کیا بہت بڑا ہاتھ ہے. تو یہ سارے جو ہے ڈومین سے بچوں کا, پھر ایجوکیشن لیول پہ بچوں کا حکومت پاکستان کس ڈومین میں ان کو سپورٹ کر رہی ہے, کیا اس کے اوپر سیریسلی کہتے ہیں آنے والی نسلیں یہ بچوں پر منحصر ہیں. آپ کون سی نسل اپنے ملک کو دے رہے ہیں؟ اب دیکھتے ہیں کہ ہمارا فیوچر کیا ان بچوں پر ڈیپینڈنٹ ہے, یا وہ بچے جو لیوش زندگی گزارے اور وہ بھی ڈرگز یا اور چیزوں میں مبتلا ہیں,
کیا ہمارے بچے ہیلدی ہیں مینٹلی. تو یہ تمام چیزیں, اور جب ہم کچھ ہمارے ملک کے خاص لوگ ہیں جو اپنے بچوں کو باہر تعلیم حاصل کرواتے ہیں, اور پھر ان کے بچے, ان کے اور ہمارے بچے کیا ہیں, تو ہم لوگ کیا گاربیج ہیں, آنے والی نسل کیا گاربیج ہے. مینٹلی ہم, میں کہتی ہوں, ڈسٹرائے ہو چکے ہیں بنیادی چیزوں کی محرومی کی وجہ سے. جس کے گھر میں اگر فاقہ کشی ہو, وہ بچہ ایجوکیشن کیسے حاصل کرے گا؟ یہ کون ذمہ دار ہے؟ ہو از ریسپانسبل؟ لیٹ سی, میں اس کو کوئی غلط بیانی میں یا غلط ڈریک پہ نہیں لے کے جانا چاہتی, لیکن کہیں تو ہمیں سنبھلنا ہوگا, آنے والی نسلوں کو محفوظ کرنا ہوگا. میں اسی سبجیکٹ کو کنٹینیو انشاءاللہ لے کے چلوں گی کہ وہ بچے جو باہر کیسے, اور وہ ان بچوں پہ بھی بات کروں گی جو ڈفرینٹ جگہوں پہ کام کرتے ہیں, ان کے اوپر بہت ظلم ہوتا ہے. بہت شکریہ زینب بلوچ, میں ایڈوکیٹ زینب بلوچ کا دل کی گہرائیوں سے شکریہ کرتی ہوں. یہ وہ پوائنٹ ریز کریں گے, شاید میں نے, مجھے 3 سال ہونے والے ہیں اس مارننگ شو کو, لیکن میں نے کبھی بھی اتنی کنٹینیوس, ویسے کبھی کبھی کسی ٹاپک پہ بات کی, لیکن اسے کنٹینیوسلی میں نے نہیں لے کے چلی. اب میں اس کو کنٹینیو لے کے چلوں گی انشاءاللہ, کہ ہم ہمیشہ لا پہ اور اپنے رائٹس پہ ضرور بات کریں. تھینک یو سو مچ. ناظرین آپ دیکھیں لائٹس آف پاکستان. جی ہاں, نعیم محمد نعیم صاحب نے جو ہے, نعیم قریشی صاحب نے ایک نعیم جی ایم این اے محمد نعیم شیخ صاحب نے کورنگی میں ایک زبردست عیدگاہ میں ایک سندھ حکومت نے شجر کاری مہم کا آغاز کیا ہے, اور زبردست وہاں پر انہوں نے اوپننگ کی, اور بہت سارے ڈفرینٹ ڈگنیٹیز وہاں تشریف لائی شخصیات جنہوں نے شجر کاری مہم کا آغاز کیا. مجھے سب سے اچھی بات ان کی یہ لگی کہ پودا لگا کے کلیپ کر کے نہیں جانا, بلکہ پودے کی پرورش بھی کرنی ہے, بالکل اسی طرح جس طرح آنے والی نسلوں کی پرورش کرنی ہے. لیٹس سی ان کی شجر کاری مہم کو دیکھتے ہیں. سیگمنٹ ہے لائٹس آف پاکستان, لیتے ہیں یہاں پر بریک اور ملتے ہیں بریک کے بعد. دیکھتے رہیے گڈ مارننگ وتھ سبھی وینس ٹی وی کے ساتھ.